अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका इस चैनल पर खुश आमदीद। मैं एडवोकेट इरफान सिद्दीकी, टैक्स एडवाइज़र। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किन लोगों को इनकम टैक्स रिटर्न सालाना गोशवारे जमा नहीं करवाने। क्यों? क्योंकि FBR ने इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 ने उनको इस्तिस्ना दी है, उनको छूट है कि वो टैक्स गोशवारे जमा नहीं करवाएंगे। आज की वीडियो में हम इस पर बात करने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को हमारी हौसला अफजाई के लिए सब्सक्राइब कर दें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए। अगर आप समझते हैं कि ये वीडियो किसी आपके दोस्त के लिए कारआमद हो सकती है तो उसको भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो जी दोस्तों, इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 सेक्शन 115 के तहत अगर आप देखें तो 4 लोग ऐसे हैं जिनको अपनी सालाना गोशवारे जमा नहीं करवाने। सबसे पहले कौन है? सबसे पहले बेवा। अगर कोई बेवा है तो वो उसको भी सालाना गोशवारे जमा नहीं करवाने। कोई यतीम बच्चा जिसकी उम्र 25 साल से कम है, या कोई माजूर, या कोई नॉन रेजिडेंट पर्सन जो कि पाकिस्तान में नहीं रहता लेकिन उसकी इमूवेबल प्रॉपर्टी यहाँ पर है लेकिन वो यहाँ रहता नहीं है, उसको भी गोशवारे जमा नहीं करवाने। अब सवाल ये पैदा होता है किनको, अगर इन 4 लोग ही हैं, क्या ये सारे जितनी बेवाएं हैं सबको नहीं रिटर्न जमा करवानी, या सारे माजूरों को जमा नहीं करवानी, या जो 25 साल से कम यतीम हैं उनको नहीं करवानी? नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। इसको समझना है थोड़ी देर। अगर कोई बेवा है, देखें, अगर हम लोग इसको थोड़ा सा इसको वजाहत करें, हम लोगों ने सेक्शन 114 में पढ़ा था कि जिसके पास इमूवेबल प्रॉपर्टी 500 स्क्वायर गज उसके पास हो तो उसको NTN भी लेना है और सालाना गोशवारे भी जमा करवाने हैं। ठीक है, किसी के पास 1000 सीसी गाड़ी हो तो उसको भी सालाना गोशवारे जमा करवाने हैं। अब अगर सूरत हाल ये है कि अगर कोई बेवा है तो उस बेवा के पास उसके खामंद की विरासत से उसके पास कोई रकबा उसके पास आ गया है और उसका कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है तो उसको भी NTN नहीं लेना, उसको भी सालाना गोशवारे जमा नहीं करवाना। लेकिन अगर कोई बेवा, मतलब कोई ऐसी बेवा है तो वो जॉब करती हैं, सैलरी लेती हैं, तो इस सूरत हाल में अब उसको रिटर्न जमा करवाना है। ठीक है, कोई है मतलब एक बेवा खातून का, तो वो एक गाड़ी उसको थी उसकी और वो फौत हो गया, तो अब वो जो बेवा है अब तो ये उसकी प्रॉपर्टी है, तो 1000 सीसी गाड़ी तो उसके पास आ गई, तो फिर अब क्या करें? अब इसको रिटर्न जमा करवानी है, अब इसको NTN लेना है? नहीं, ऐसा नहीं है। अगर उसका कोई और सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, सिर्फ यही एक गाड़ी है या कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी उसको मिली है, तो इस सूरत हाल में अब कानून कहता है सेक्शन 115 में कि उसको वो रिटर्न जमा नहीं करवानी। इसी तरह अगर कोई यतीम है और 25 साल से कम है, अगर उसको बाप की तरफ से कोई विरासत मिली है कि मतलब कोई गाड़ी उसके नाम पे आ गई है या कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी उसके नाम पे आ गई है, तो इस सूरत हाल में उस यतीम को भी जमा नहीं करवाना। इसी तरह कोई माजूर शख्स है, उसको बाप की तरफ से या माँ की तरफ से या भाई की तरफ से कोई विरासत मिली है और वो माजूर है, मतलब कोई काम तो करता नहीं है, लेकिन ये सिर्फ एक प्रॉपर्टी होने की वजह से, क्योंकि सेक्शन 114 में लिखा हुआ है कि अगर किसी के पास 500 स्क्वायर यार्ड का या वो 1000 सीसी की गाड़ी हो या कुछ इस तरह का कोई एक शेक उस पर लागू होती है तो उसको NTN लेना लाजमी हो जाता है। तो ऐसी सूरत हाल में उस माजूर शख्स को भी NTN नहीं लेना, उसको फाइलर नहीं होना और उसको अपने सालाना गोशवारे भी जमा नहीं करवाना। लेकिन अगर कोई माजूर शख्स ऐसा है जो कोई जॉब करता है या कोई बिजनेस करता है या कोई और सोर्स ऑफ इनकम है तो उसको अपने सालाना गोशवारे जमा करवाना होंगे। सिर्फ उस सूरत हाल में कि वो जॉब नहीं करता
اور کوئی اس کا سورس آف انکم نہیں ہے، صرف وہ وراثت کی وجہ سے، باپ کی طرف سے، ماں کی طرف سے، بہن بھائی کی طرف سے، کسی کی طرف سے اگر اس کو ملی ہے تو وہ اس جائیداد یا اس گاڑی کی وجہ سے اب اس کو NTN ہونا ہے، تو قانون کہتا ہے ایسا معذور شخص بھی ریٹرن جمع نہ کروائے۔ آخر میں اگر آپ دیکھیں تو آتا ہے نان ریزیڈنٹ پرسن، وہ لوگ جو پردیس میں رہتے ہیں، پاکستان سے باہر ہیں، ان کا سورس آف انکم وہی ہے، لیکن یہاں پر انہوں نے کچھ پلاٹ وغیرہ خریدے ہوئے ہیں، تو اس صورتحال میں کیا ان کو بھی ریٹرن جمع کروانی ہے؟ جی ان کو اس صورت میں ریٹرن جمع کروانی ہے، ان کو صرف ویلتھ اپنی بتانی ہوتی ہے کہ مطلب ہمارے پاس پاکستان میں یہ پراپرٹی ہے۔ لیکن اگر کوئی نان ریزیڈنٹ پاکستان سے باہر ہے اور یہاں پر بھی اس کا سورس آف انکم ہے، یہاں مطلب کوئی اس کا ایک پلاٹ ہے اور اس کا وہ کرائے پہ اس نے دے دیا اور وہ کرایہ اس کا آتا ہے، تو اس کرائے کی مد میں جو انکم ہوتی ہے تو اب اس کو 114 کے تحت مطلب اس کو ریٹرن جمع بھی کروانی ہے، انکم بھی دکھانی ہے اور ویلتھ۔ تو جی یہ 4 لوگ تھے جو مطلب FBR کی طرف سے جو مطلب جن کو استثناء حاصل ہے، انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کے سیکشن 115 کے تحت ان کو استثناء حاصل ہے کہ وہ اپنے سالانہ گوشوارے جمع نہیں کروائیں گے۔ ایک بیوہ، ایک یتیم جو 25 سال سے کم ہو، ایک معذور اور نان ریزیڈنٹ پرسن، ٹھیک ہے۔ یہ مطلب 4 لوگ ہیں جن کو FBR کہتا ہے، انکم ٹیکس آرڈیننس کہتا ہے کہ آپ کو اس میں گوشوارے جمع نہیں کروانے۔ تو اگر مطلب ان کا کوئی ادر سورس، مطلب اس کی اگر آپ تشریح میں جائیں سیکشن 115 کی، تو یہ ساری باتیں اس میں لکھی ہوئی ہیں کہ اگر ایک خاتون ہے، بیوہ ہے، لیکن وہ کسی بینک میں جاب کرتی ہے، یا مطلب کوئی اس کا بوتیک ہے، یا کوئی اور بزنس ہے، ٹیچر ہے، لیکن وہ وہاں سے سیلری لیتی ہے، اگر اس کی سالانہ انکم سیلری کی مد میں یا کسی اور بزنس کی مد میں اتنی ہے کہ وہ مطلب انکم ٹیکس آرڈیننس کے مطابق جس طرح آج کل ریٹ آیا ہے 6 لاکھ روپے سے زائد ہے، تو اس کو انکم ٹیکس ریٹرن جمع کروانی پڑے گی۔ اگر وہ نہیں کرواتی تو وہ قانون کی نظر میں یہ قانونی لائبلٹی اس کی مطلب پوری نہیں کرتی، اب اس طرح اس پہ تمام یہ شرائط لاگو ہو جائیں گی۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں، اگر کہ مطلب اس کی ایک پراپرٹی ہے، صرف والد خامد کی طرف سے یا اس کو والد کی طرف سے کوئی وراثت ملی اور وہ بیوہ ہے، تو اب اس صورتحال میں صرف اگر وہی پراپرٹی ہے یا مطلب اس کے پاس کوئی گاڑی اس طرح کا مطلب ہے، تو پھر اس کو ریٹرن جمع نہیں کروانی۔ تو اس حوالے سے آج کی ہماری گفتگو تھی، امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس کو سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس ویڈیو کا کسی اور کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے تو اس کو بھی ضرور شیئر کر دیجئے گا، ہو سکتا ہے آپ کا اس شیئر کرنے کو کسی کا بھلا ہو جائے۔ آپ نے اپنے لیے وقت نکالا، ہمیں وقت دیا، آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔